मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदावंद के नहायत ही शुक्रगुजार हैं जिसने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को सीखें। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, आज हमारा मज़मून है कलीसिया की तमीर व तरक्की। कलीसिया की तमीर व तरक्की। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके अभी कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। अज़ीज़ बहन भाइयों, मेरे दोस्त मेरी टीम बता रही थी कि अभी 80% लोग जो हैं जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हमारे पैगामात को सुन रहे हैं, उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। तो बराए मेहरबानी करके आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। यही आपकी हमारे लिए बेहतरीन फेवर है। खुदावंद आपको बरकत दे। आए हम अपने पैगाम की तरफ बढ़ते हैं। कलाम अक़दस में से हम सीखते हैं, बाइबल मुक़द्दस में से हम मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका हम 28 बाब और उसकी 19 आयत को कलाम अक़दस में तलावत करेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा दो। खुदावंद के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। अज़ीज़ बहन भाइयों, बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है कि खुदावंद यीशु अल मसीह ने अपने जिस्मानी बदन में जब आप 33.5 साल की ज़िंदगी ज़मीन पे गुजारी या खिदमत के उस 3.5 साल के पीरियड में आपने कलीसिया नहीं बनाई, बल्कि बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है खुदावंद यीशु अल मसीह जब ज़ैतून के पहाड़ पर थे और अपने शागिर्दों को अरशाद आज़म दे रहे थे, तो आसमान पर उठाए जाने के वक़्त खुदावंद यीशु अल मसीह ने अपने शागिर्दों को ये हुक्म दिया कि बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ। यानी कि पहली बात जब खुदावंद यीशु अल मसीह ने अपनी खिदमत का आगाज़ किया था तो उस वक़्त खुदावंद यीशु अल मसीह ने शागिर्दों का चुनाव किया और उन्हीं शागिर्दों को रसूल का लक़ब दिया गया। और फिर मेरे और आपके नजात दहिंदा खुदावंद यीशु अल मसीह ने मुश्किल और एक अजीम जिम्मेदारी अपने शागिर्दों को सौंप दी कि जाकर सारी खलकत में अंजील की मनादी करो, जिनके सामने एक मुल्क की हदूद जो थी वो बड़ी ही मानी खेज थी, लेकिन उनको खुदावंद यीशु अल मसीह ने हुक्म दिया और फरमाया बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा दो। याद रखिए, सारी कौमों के सामने जाने से मुराद है तमाम ममालिक में जाना और प्रचार करना और मसीह यीशु के शागिर्द बनाना। शागिर्द बनाना और बपतिस्मा देना, ये उन लोगों की जिम्मेदारी लगाई जा रही थी जो गलील या यहूदिया से कभी बाहर नहीं निकले थे और उनको तमाम ममालिक में जाने का हुक्म दिया गया। और इससे हम सीखते हैं कलीसिया जो है ये छोटी या महदूद या कमज़ोर कोई ऐसी तंजीम का या पार्टी का जिक्र नहीं किया जा रहा, बल्कि एक आलमगीर तंजीम साजी की जा रही है जिसमें हुक्म दिया गया है कि अंजील की खुशखबरी सुनाकर लोगों को शागिर्द बनाया जाए। और अरशाद जो है वो बड़ा ही कमाल का है और फरमाया पहले यरूशलेम, फिर यहूदिया और फिर सामरिया, फिर दुनिया की हदों तक, दुनिया की इंतहा तक फैल जाना अंजील का पैगाम फैलाते फैलाते। और ये आयत मुबारका ये
الفاظ خدا یسوع المسیح کے آخری میں الفاظ کہوں گا، کیونکہ یہ وہ الفاظ تھے جب خدا یسوع المسیح آسمان پر اٹھائے جانے والے تھے، تو یہ الفاظ یا ان آیات کو خدا یسوع المسیح نے اپنی زبان اقدس سے بیان کیے، اور انہی الفاظ کو ارشاد اعظم کہا گیا ہے، یعنی کہ بائبل مقدس کی تمام تعلیمات میں سب سے جو بڑا ارشاد ہے یا سب سے بڑا حکم ہے وہ یہ ہے کہ جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ ساتھ ہی انہیں ایک حکم دے دیا گیا کہ جتنی دیر تک تمہیں روح القدس انعام میں نہ ملے یا روح القدس کی قوت نہ ملے، اتنی دیر تک تم منادی کے لیے نہ نکلنا، اور جب تمہیں روح القدس کی قوت مل جائے اور تم اس سے بھرپور ہو جاؤ اور اس کی قوت کو اپنے اندر محسوس کرو، تو پھر یروشلم اور یہودیہ اور سامریہ، پھر دنیا کی سرحدوں میں نکل جاؤ اور ساری دنیا کو جا کے بتلا دو۔ یاد رکھیں، بائبل مقدس سکھاتی ہے خدا یسوع المسیح کے جو شاگرد تھے وہ زیادہ تر ان پڑھ تھے یا معمولی پوزیشن کے مالک تھے، انہیں اس بات کا علم نہیں تھا کہ جو ذمہ داری خدا یسوع المسیح ہمارے ذمے لگا رہے ہیں، ہم اس ذمہ داری کو کیسے نبھائیں گے یا پورا کریں گے۔ لیکن بائبل مقدس بیان کرتی ہے جیسے ہی انہوں نے یہ الفاظوں کو سن لیا اور روح القدس کا انعام پا لیا، روح القدس کی قوت پا لی، تو پھر یہ پوری دنیا میں پھیل گئے، اور یہ 11 شاگرد جو تھے یا 120 لوگوں کی یہ جو جماعت تھی، یہ پوری دنیا میں پھیل کر پوری دنیا میں جا کر خدا یسوع المسیح کی حیات اقدس کو بیان کیا، یسوع المسیح کے مرنے، جی اٹھنے اور آسمان پر اٹھائے جانے کو ساری دنیا میں بیان کرنا شروع کر دیا۔ یہ جو چھوٹے لوگ تھے، یہ جو محدود لوگ تھے، یہ جو ان پڑھ لوگ تھے، انہوں نے اپنی نہ تو ان کے پاس کوئی ایسا طریقہ کار تھا کہ کیسے تنظیم سازی کی جائے، کیسے بڑھایا جائے، لیکن اپنی اس کمزوری کے باوجود بھی انہوں نے پوری دنیا میں انجیل کو بڑی ہی ترتیب کے ساتھ بیان کیا۔ غور طلب الفاظ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں۔ پہلے جو کرسچن تھے، جو مسیحی تھے یا جو مسیح یسوع پر ایمان رکھنے والے تھے، وہ شاگرد کہلائے، اور یہ شاگرد لفظ جو بائبل مقدس میں آتا ہے 96 بار شاگرد لفظ بائبل مقدس میں آتا ہے۔ اس کے بعد یہی شاگرد ایمانداروں کی جماعت سے مشہور ہو گئے، اور جہاں کہیں یہ جاتے یا یہ دعا کرتے تو لوگ ان کو ایک نام سے جانتے، ایمانداروں کی جماعت کے طور پہ یہ پہچانے جاتے۔ اور بائبل مقدس سکھاتی ہے اس کے بعد یہ انطاکیہ میں جیسے پہلی بار مسیحی لوگ جو تھے مسیحی کہلوائے، یعنی کہ پہلی بار انطاکیہ میں لوگوں کو مسیحی کہا گیا۔ پہلی بات شاگرد، دوسری بات ایمانداروں کی جماعت، تیسری بات مسیحی، اور چوتھی بات جو ہے وہ کلیسیا کہا گیا ہے۔ بائبل مقدس میں مسیحی لفظ جو ہے، مسیحی لفظ 7 بار آیا ہے، اور کلیسیا کا جو لفظ ہے یہ 100 سے زیادہ بار آیا ہے۔ اب جو دنیا میں تعمیر و ترقی ہو رہی ہے، یا لوگ بڑی تیزی کے ساتھ کنورٹ ہو رہے ہیں، چینج ہو رہے ہیں، یا شاگرد بن رہے ہیں، یا کلیسیا کا حصہ بن رہے ہیں، یا ایمانداروں کی جماعت میں شامل ہو رہے ہیں، یہ میں ان تمام 11 رسولوں کو سلیوٹ کرتا ہوں، یا 120 کی جماعت کو سلیوٹ کرتا ہوں، جنہوں نے روح القدس کے انعام سے، روح القدس کی قوت سے بھرپور ہو کر
अंजील को तमाम दुनिया के ममालिक में फैलाना शुरू कर दिया। और आज अंजील जो मैं और आप सुना सकते हैं, गौरतलब बात है, आज जो अंजील मैं और आप सुना सकते हैं वो एक ही रूल रह गया है, क्योंकि उस वक़्त एक जगह से एक जगह के बाद दूसरी जगह जाकर गैर अक़वाम को अंजील सुनाई जाती थी, खुशखबरी सुनाई जाती थी। आज मैं और आप अगर अंजील को पेश करना चाहते हैं तो अपने अंदर हमें अंजील को ले लेने की ज़रूरत है। लोग जैसे अमाल की किताब में ईमानदारों की जमात कहते थे, आज अगर आप और मैं अच्छे किरदार के मालिक बन जाते हैं और हमारी बॉडी लैंग्वेज, हमारा बोलना, हमारा पहनावा जो है बाइश बरकत होगा, तो उन तमाम चीज़ों को हम अगर अपने किसी काम पे खड़े हैं तो हमारे रवैये से पता चलना चाहिए कि हम मसीही हैं। हम अब इस तरह अंजील को बयान कर सकते हैं। खुदा इस कलाम के वसीला से आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू, और आने वाले पैगाम को ज़रूर सुनिएगा। खुदा आपको बरकत दे।